आज जो आपके लिए नक्श लेकर आया हूँ, ये नक्श साथ इसके एक दिन का अमल भी है, वो इस नक्श के साथ करें। और ये अमल, ये नक्श दुनिया में किसी भी काम में कामयाबी के लिए आप कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला वो एक दिन का अमल 2 से 3 घंटे का अमल होगा, वो इसके साथ करें, इस नक्श को बनाकर पास रख कर करें, तो इंशाअल्लाह ताला जिस मकसद के लिए करेंगे उस मकसद में कामयाबी होगी। चाहे कोई हाजत के लिए करते हैं या कोई बड़ी से बड़ी मुसीबत आप आन पड़ी है, उसको ख़त्म करने के लिए, उस मुसीबत को दफ़ा करने के लिए ये नक्श और वो अमल साथ करें, तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर कामयाबी होगी। नक्श के बारे में, वो अमल बताने के बारे में अब सबसे मैंने पहले भी एक गुजारिश की थी, आज फिर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि ख़ास तौर पर यह ख्याल रखा करें कि कोई भी चैनल हो, चाहे वो मेरा है चाहे वो किसी का भी है, जब आप कमेंट्स बॉक्स में अपना पर्सनल मैसेज करते हैं या वैसे ही मैसेज करते हैं, तो अक्सर आपने देखा होगा कमेंट्स बॉक्स में बहुत सारे 2-3 लोगों का ग्रुप होता है, वो एक दूसरे से बात करना शुरू हो जाता है कि ये पीर साहब हैं जी, इन्होंने मेरा काम किया जी, मेरी शादी करवा दी है, ये करवा दिया, वो करवा दिया। तो वो नीचे लिखना शुरू कर देते हैं, ख़ास तौर पे उनका नंबर भी दे रहे होते हैं स्पेशल कि ये नंबर है उनका जी, जो मर्ज़ी उनसे रब्ता कर ले। तो मैं आप सबसे पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ कि अगर कोई भी चीज़ है जो रोशनी होती है, उसको फैलने के लिए किसी की मोहताज नहीं है, वो किसी की ज़रूरत नहीं होती, वो फैलती है। अगर किसी से आपको फ़ायदा हो रहा है या मेरे चैनल से आपको फ़ायदा हो रहा है, तो वो फ़ायदा आपको मिलेगा, कोई उसको रोक नहीं सकता। तो जो इस तरह के 2-3 लोग इकट्ठे होकर कर रहे होते हैं, जानबूझकर बड़ी बड़ी बातें सुना रहे होते हैं, बेसिकली वो मकसद ये होता है कि कोई ना कोई उनसे कांटेक्ट करे। एक वाक़या आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी, माज़रत चाहता हूँ, लेकिन आपको समझाने के लिए कुछ कहना चाहता हूँ, सुन लिया करें। लाहौर का एक वाक़या है, मैं उस औरत का नाम नहीं लूँगा, किसी चैनल पे उसने कमेंट्स किए, तो उस पे किसी बंदे ने उनसे कांटेक्ट किया, वो भी लाहौर का था। उसने कोई 1.5 महीने 2 महीने में उसे अपने जाल में फंसाया। उस औरत को बेवा थी, 2 उसके बच्चे थे, तो उसको अपने जाल में फंसाया। खुद वो बूढ़ा आदमी था जिसने उसे जाल में फंसाया। तस्वीरें उसने किसी यंग बंदे की दिखा दुखू के इस तरह जाल में फंसाया कि मैं आपसे शादी करने को तैयार हूँ, मैं आपका सहारा बनूंगा। वो औरत भी बेवकूफ़ी की, उसने उसकी बातों में आ गई। उसने बातों बातों में उसे पता चला कि इसके अकाउंट में थोड़े से पैसे हैं, कुछ उसकी बहन ने इसके पास रखे हुए, उसने भी जमा करवाए हैं, कुछ जेवर है, कुछ बहन ने जेवर दिया हुआ है घर में रखने के लिए कि आप संभाल के रखें। वो उससे 6.5 तोले सोना, वो तकरीबन 8 लाख रुपया ले गया किसी बहाने से। लेने खुद आया, तो वो औरत ने मुझे बताया कि मैं जब गई तो वो बंदा कोई और था, तो मैंने पूछा कि आप, तो उसने कहा नहीं जी, मैंने किसी बंदे को भेज दिया लेने के लिए, फ़ोन पे मुझे बता दिया। जब वो मुझसे बोला तो मुझे आवाज़ उसी की लगी, लेकिन मैं इतनी बेवकूफ़ थी, उसने उसी वक्त मुझसे पैसे जेवर पकड़ा जी, मैं आपको 1 हफ़्ते में वापस कर दूंगा, कस्में खाई, कुरान उठाया। उसके बाद उस बंदे ने उसके नंबर ब्लॉक कर दिए। अब उस औरत ने किसी और नंबर से रब्ता किया, तो उसने कहा जी, जो आपने मुझे 4-5 तस्वीरें दी थी, मैं उसकी एडिटिंग करवाऊंगा और आपके भाइयों को या मोहल्ले में या पूरी दुनिया में वो डाल दूंगा। ब्लैकमेलिंग करने को उल्टी गालियाँ देता है अब उससे। तो खुदा का नाम है, ऐसे किसी के जाल में मत फंसें। अच्छे बुरे, हर, मैं ये नहीं कहता कि मैं बहुत अच्छा हूँ, मुझ में भी गलतियाँ कोताहियाँ हैं, लेकिन कम से कम अल्लाह ने आपको शऊर दिया है, उस शऊर के मुताबिक इस्तेमाल करें अपने जहन को। ऐसे आंखें बंद करके किसी के लिए फ़िदा ना हो जाया करें। तो समझाने का मकसद ये कि ख़ास तौर पर ये कमेंट्स में ये जो किसी पीर साहब के नंबर दे रहे हैं, वो असल में खुद ही होते हैं, किसी का नंबर नहीं वो देते। असल में सिर्फ वो क्या कहते हैं कि जब जाल बिछाना हो तो इसी तरह 2-3 आईडीज़ भी उनकी ही होती है, एक ही बंदा इस्तेमाल कर रहा होता है, तो वो बस अपनी आईडीज़ मुख्तलिफ से इस तरह का ग्रुप बनाने की कोशिश करते हैं, ऐसा कुछ नंबर लिख कर ऐसी ऐसी बातें करने के, देखने वाला कहे कि, क्योंकि जब बंदा कोई परेशान होता है तो वो तो बस कह रहा होता है कि पागलों की तरह कि मेरा कोई काम बन जाए सही। तो इतना याद रखें, काम अल्लाह ने करना है, इंसान सिर्फ वसीला बनता है। तो अल्लाह की रहमत पर यकीन रखें सबसे पहले, फिर दूसरों की बातों पे भी यकीन रखें। अगर ये इतने ही पहुंचे हुए हों तो इस तरह उनको नंबर खुद झूठ बोल के ना देने पड़े। बहरहाल बात समझाने की थी, समझ आ जाए तो अच्छी बात है। नक्श आपके सामने है, इसको बनाने का तरीका, इसकी चाल सारा कुछ बता देता हूँ। सबसे पहले
تو جو اس عمل کی روحانی اجازت چاہتے ہیں، چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی والے آئیکن کو پریس کر لیں اور کامنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ لیں. جو سبسکرائبر ہیں کامنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ لیں. جس کام میں 40 مسلمان انشاءاللہ بول دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت اس میں شامل ہو جاتی ہے. اور جس کام میں اللہ کی رحمت شامل ہو جائے پھر اس کام کا کیا کہنا. اچھا، نقش یہ ہے کہ یہ نقش آپ دن میں کسی بھی ٹائم لکھ لیں. کالی سیاہی والے بال پین پوائنٹر مارکر سے لکھ سکتے ہیں، سادہ کاغذ پہ. شرطیں وہی، کوئی پاک صاف جگہ پہ بیٹھ کے لکھنا ہے، کوئی حیض والی عورت بچہ پاس نہ ہو، کمرے میں کسی جاندار کی تصویر نہ لگی ہو، صدقہ خیرات کریں. سب سے پہلے اب آپ نے نقش یہاں سے شروع کرنا ہے. اے سین، آگے سیدھی لائن، بے نون الف نا، حسبنا، ٹھیک ہے. آگے اللہ لکھنا ہے، اللہ اس طرح لکھ کے لائن لگا کے ہے ادھر آ جائے گی. حسبنا اللہ ونعم ال، ٹھیک ہے، ون میم ادھر تک آئے گی لائن لگا کے، ونعم الوکیل، ٹھیک ہے. یہ اس طرح حسبنا اللہ ونعم الوکیل اینڈ پہ آ جائے گا. پھر اس کو نقش کو 25 خانے بنیں گے. اس نقش کے 5 خانے ایک لائن میں، تو 5 لائنیں لگیں گی. 5 لائنیں ادھر کو، یعنی کہ 5 خانے اس طرف کو اور 5 خانے اس طرف کو بنیں گے. ٹوٹل 25 خانے بنیں گے. جب خانے بنا لیں، سب سے پہلے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر اس سائڈ پہ آ کے اللہ اللہ 2 بار لکھنا ہے. پھر نیچے 3 بار اللہ لکھنا ہے، اللہ اللہ اللہ. یہ 2 بار پھر اللہ اللہ لکھ دینا ہے. نیچے میرا یہ واٹس اپ نمبر لکھا ہے، یہ آپ نے نہیں لکھنا، ٹھیک ہے. نہ کوئی مقصد لکھنا ہے، یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے. کسی کو اگر کوئی کام ہوتا ہے، نقش بنوانا ہو، کوئی عمل چاہیے ہو، تو آپ اس واٹس اپ نمبر پہ صرف تفصیل سے وائس میسج، ایک ہی وائس میسج کریں، کال نہیں کرنی. اس کے بعد جب یہ 25 خانے بن جائیں تو آپ نے یہ خانہ نمبر 1 ہوگا، ادھر سے شروع کرنا ہے لکھنا. 8 7 یعنی کہ 78، یہ خانہ نمبر 1 ہوگا. یہ خانہ نمبر 2 ہوگا، 9 7 یہ خانہ نمبر 2. پھر یہ خانہ نمبر 3 ہوگا آپ کا، ٹھیک ہے. 0 8 خانہ نمبر 4 یہ والا ہوگا آپ کا، ٹھیک ہے. 1 8 یہ خانہ نمبر آپ کا 4 ہو جائے گا. یہ میں نے خانوں کی نمبرنگ کر دی ہے ویڈیو روک کے تاکہ آپ کو آسانی ہو سکے. یہ خانہ نمبر 4 میں نے بتا دیا تھا آپ کو. اس کے بعد خانہ نمبر 5 یہ ہے، خانہ نمبر 6 یہ ہے، 3 8 خانہ نمبر 7 یہ ہے، خانہ نمبر 8 یہ ہے، خانہ نمبر 9 یہ والا ہے، خانہ نمبر 10 یہ ہے، خانہ نمبر 11 یہ ہے، خانہ نمبر 12 یہ ہے. اس کے بعد خانہ نمبر 13 یہ ہے، خانہ نمبر 14 یہ ہے، خانہ نمبر 15 یہ ہے، خانہ نمبر 16 یہ ہے، خانہ نمبر 17 یہ ہے، خانہ نمبر 18 یہ ہے، خانہ نمبر 19 یہ ہے. یہاں پہ یہ 6 اور 9 لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. 96 یعنی کہ 6 اور 9 یہ خانہ نمبر 19 ہے. خانہ نمبر 20 یہ ہے، خانہ نمبر 21 یہ ہے، خانہ نمبر 22 یہ ہے، خانہ نمبر 23 یہ ہے، خانہ نمبر 24 یہ ہے، اور خانہ نمبر 25 یہ ہے. اس طرح آپ کے خانے فل کر لینے. اگر کوئی لکھے کہ سمجھ نہ آئے تو پوچھ سکتے ہیں، ورنہ صحیح لکھا ہوا ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. اس طرح آپ نے نقش بنا کے اپنے پاس رکھ لینا ہے. اس کے بعد جب مغرب کی اذان ہو جائے، نماز پڑھیں، اللہ کے سامنے استغفار کریں. اس کے بعد آپ نے 11,000 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے. 2 سے 3 گھنٹے اس کام میں آپ کے لگیں گے. اسی دوران عشاء کی نماز کا وقت ہو چکا ہوگا، اذان ہو چکی ہوگی، تو آپ 11,000 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ کے اللہ کے سامنے جو بھی حاجت ہے آپ کی، جو بھی مقصد ہے وہ بیان کریں. کسی مصیبت سے جان چھڑوانے کے لیے تو پھر بھی دعا کریں، کسی حاجت کی پورا ہونے کے لیے تو پھر بھی دعا کریں، کوئی خواہش ہے تو وہ بھی ظاہر کریں. اس کے بعد آپ عشاء کی نماز پڑھیں. اس کے بعد آپ نے اس نقش کو جتنا فولڈ ہو سکتا ہے فولڈ کر کے اس کے اوپر ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کریں، اس کو گلے میں ڈال لیں یا بازو پر باندھ لیں. چاہے عورت ہے چاہے مرد ہے، عورت خاص دنوں کے دوران نہیں پہنے گی، اتار دے گی. خاص دنوں کے دوران عورت یہ عمل نہیں کر سکتی. اگر یہ کسی گھر کا مسئلہ، کوئی حاجت ہے گھر کے لیے،
مثلا گھر کے کسی کام کے لیے حاجت ہے تو نقش بنا کر آپ 11,000 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل گھر کے فرد میں ڈیوائڈ کر کے ایک بار ہی سارے ایک ہی بیٹھک میں بیٹھیں، یعنی کہ بیٹھیں ایک ہی وقت میں پڑھنا شروع کریں اور 11,000 پڑھنے کے بعد ایک ہی دعا کریں۔ اس دوران کوئی فون پہ بات نہ کرے، کسی سے اشارہ نہ کرے، واش روم نہیں جانا، یعنی کہ آپ نے فری ہو کر بیٹھنا ہے۔ زیادہ لوگ بیٹھ جائیں گے تو جلدی پڑھا جائے گا، ورنہ ایک انسان کرنا چاہ رہا ہے تو ایک انسان کر سکتا ہے، یعنی کہ یہ ایک دن کا عمل ہوگا نقش کے لیے، اور اس کے بعد نقش آپ اپنے بازو پر یا گلے میں باندھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی جس مقصد کے لیے بھی، جس جائز مقصد کے لیے کریں گے، انشاءاللہ تعالی وہ مقصد ضرور پورا ہوگا۔ اللہ میرے نے چاہا تو بہت ہی مجرب ہے، انشاءاللہ تعالی اتنا کہ آپ کی زندگی بدل دے گا یہ نقش، اور یہ عمل آپ کر لیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے پوری ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ نقش آپ کی زندگی بدل دینے والا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر کے شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔